बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ अल्लाह ताला का जिक्र करने की फजीलत और बरक़ात और एक खास तस्बीह का जिक्र आपके साथ करूंगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, ये जिक्र आप चलते फिरते कोई भी काम करते वक्त कर सकते हैं। मेरी बहनों, जिक्र के मायने है याद करना, खैर ख्वाही करना, इज्जत और शर्फ की है। कुरान करीम में जिक्र इन तमाम मायनों में आया है कि जिन मायनों में हम अल्लाह की जात को याद करते हैं, अल्लाह की बड़ाई बयान करते हैं। मेरी बहनों, जिक्र कई इकसाम का है, जैसे लिसानी जिक्र, जिसे हम कहते हैं कि जुबान से जिक्र करना। इसमें तस्बीह, तकदीस, सना, हमद, खुतबा, तोबा और इस्तगफार वगैरह शामिल हैं। इसी तरह जिक्र कल्बी कि बंदा दिल से अल्लाह का जिक्र करे, इसमें अल्लाह की नेमतों को याद करे, इसकी अजमत और किबरियाई, इसके दलाइले कुदरत में गौर करना। मेरी बहनों और भाइयों, इसी तरह एक और जिक्र है कि बंदा मुख्तलिफ अज़ा यानी जिस्म से अल्लाह का जिक्र करे, जैसे कि हज के लिए सफर करना, आंख से खौफे खुदा का एक आंसू निकालना, कान के जरिए से रब का जिक्र सुनना। ये तमाम जिक्र अल्लाह का जिक्र करने के लिए हैं। मेरी बहनों, ये तस्बीह, तकबीर, तना, सना और करात तो जिक्र लसानी हैं, जो हम हशु और हजू अहला से जिक्र कल्बी, क़याम, रकू और सजूद वगैरह से करते हैं। मेरी बहनों, अल्लाह की जात को पुकारना चाहिए, अल्लाह के महबूबों का मोहब्बत से चर्चा करना चाहिए, इसके दुश्मनों का बुराई से जिक्र करना चाहिए। सारा कुरान पाक जिक्र अल्लाह है, मगर इसमें कहीं तो अल्लाह की जात और सिफात मज़कूर हैं, तो कहीं हमारे प्यारे नबी की रहमत शफी उम्मत के लिए औसाफ हैं। अल्लाह का जिक्र बेहतरीन इबादत है, इसलिए अल्लाह और इसके रसूल इसकी ताकीद फरमाते हैं। मेरी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि ऐ ईमान वालो, अल्लाह को बहुत याद करो। और हदीस मुबारक में है कि हजरत सईदना माज बिन जबर रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि मैंने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अर्ज की कि अल्लाह को कौन सा अमल सबसे ज्यादा महबूब है, तो अल्लाह के महबूब ने फरमाया कि मरते दम तक तुम्हारी जुबान जिक्र अल्लाह से तर रहे। मेरी बहनों, अल्लाह का जिक्र करने से हमें बड़े फायदे मिलते हैं, बड़ी ही बरक़ात मिलती हैं। अगर हम जिक्र करना शुरू कर दें, अल्लाह की रजा हासिल करना शुरू कर दें, तो हम दीन और दुनिया की तमाम नेमतों को हासिल कर लेते हैं। मेरी बहनों, इसी तरह आज मैं आपके साथ खास जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह को पढ़ने के खास फायदे, खास बरक़ात और खास मोजज़ात जिक्र करूंगी। तो उससे पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, कलमा तैयबा के जरिए अल्लाह का जिक्र करें, क्योंकि अहादीस मुबारक में इसके बहुत से फजाइल बयान किए गए, जैसे कि जो कोई ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करेगा, तो जो कोई इसका जिक्र करेगा, तो अल्लाह की जात इस जिक्र करने वाले को कब्र और हशर में कोई वहशत ना होगी। मेरी बहनों, कामिल यकीन के साथ बावजू हालत कसरत के साथ रोजाना दिन में चलते फिरते कोई काम भी करते ला इलाहा इल्लल्लाह की तस्बीह पढ़ा करें। दूसरा ये कि अगर आप इन कुरानी कलिमात को पढ़कर अल्लाह की जात से दुआ करते हैं, तो अल्लाह की जात हमारी नेकियों में इजाफा फरमा देता है। तो जो कोई सच्चे दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र करता है, तो अल्लाह की जात इसके गुनाहों को भी माफ फरमा देता है। मेरी बहनों और भाइयों, ला इलाहा इल्लल्लाह से बढ़कर कोई जिक्र नहीं। जो कोई शख्स इन कुरानी कलिमात को ज्यादा पढ़ेगा, सच्चे दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाला अगर जमीन भर गुनाह ले आए, फिर अल्लाह की जात इसकी मगफिरत फरमा देगा, बशर्ते ये कि अगर वो इन कुरानी कलिमात को सच्चे दिल से पढ़ेगा। क्योंकि जिसने भी एहलास के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह इन कुरानी कलिमात को पढ़ा, तो अल्लाह की जात उसे जन्नत में दाखिल फरमा देगी। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों,
اللہ تعالیٰ کی حمد اور رسول خدا کی نعمتیں پڑھیں، یہ بھی ذکر اللہ ہے اور باعث خیر و برکت ہے۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، بارگاہ الہی میں کثرت سے توبہ استغفار کریں، یہ بھی ذکر اللہ کا ہے، کیونکہ قرآن اور احادیث میں اس کی ترغیب دلائی گئی کہ جو کوئی استغفار کی کثرت کرتا ہے اللہ کی ذات اس کی پریشانیوں کو دور فرما دے گا، ہر تنگی سے اس کے لیے نجات ہوگی، ہر تنگی سے نکلنے کے لیے اس کے لیے رستہ ہوگا، اور اللہ کی ذات اسے ایسی جگہ سے رزق عطا کرے گا کہ اس کو وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ میری بہنوں، اسی طرح لا حول ولا قوت الا باللہ، ان قرآنی کلمات کے پڑھنے سے بھی اللہ کی ذات ہماری پریشانیوں کو اور مصیبتوں کو ختم فرما دیتا ہے۔ یہ تیسرا ذکر ہے۔ اس ذکر کی برکت سے تمام گناہوں سے معافی ملتی ہے جو ہم جان بوجھ کے کرتے ہیں۔ اپنے گناہوں کو ذہن میں رکھیں اور اللہ کی ذات سے توبہ استغفار کریں اور لا حول ولا قوت الا باللہ ان قرآنی کلمات کو پڑھیں۔ میری بہنوں، ہمارا رب تو غیبوں کو جاننے والا ہے، عیبوں کو چھپانے والا ہے، گناہوں کو بخشنے والا ہے۔ نیکی کرنے کی قوت اور گناہوں سے بچنے کی طاقت نہیں مگر اللہ کی طرف سے جو بہت بلند عظمت والا ہے۔ وہ ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے گا، ہماری مصیبتوں کو ختم فرمائے گا۔ میری بہنوں، اگر دل سے ذکر کریں گے تو ہماری دعائیں ضرور قبول ہوں گی، ہماری پریشانیاں ضرور ختم ہوں گی۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، چوتھا عمل آپ صدقہ خیرات کیا کریں۔ صدقہ خیرات آپ کسی چیز کا بھی کر سکتے ہیں، نماز ادا کر کے، نوافل ادا کر کے، زکوٰۃ ادا کریں، نفلی روزے رکھیں، نفلی عبادات کریں، یہ صدقہ جاریہ ہے۔ اسی طرح میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، پانچواں کام درود ابراہیم کو کثرت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جو کوئی روزانہ کے معمول پر درود پاک کو پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے تو یہ درود پاک کی کثرت ہمارے لیے باعث شفا بنے گی، باعث رحمت بنے گی، باعث نجات کا ذریعہ بنے گی، کیونکہ درود پاک بھی نہایت ہی افضل ذکر ہے اور قرآن پاک میں درود و سلام کا حکم ہے۔ ارشاد فرمایا گیا کہ ہمارے پیارے نبی رحمت شفیع امت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود پاک کے فضائل بیان کرتے ہیں کہ درود پاک پڑھنے والے کو دنیا آخرت کی بے شمار بلائیاں عطا کی جاتی ہیں، اس کی پریشانیاں ختم کی جاتی ہیں، اس کی تکالیف کو دور کر دیا جاتا ہے۔ تو جو کوئی ان اعمال کو، ان وظائف کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیتا ہے تو اللہ کی ذات اس کی پریشانیوں کو، مصیبتوں کو ختم فرما دیتا ہے۔ تو میری اسلامی بہنوں، آج میں نے آپ کے ساتھ 5 اذکار ذکر کیے۔ پہلا لا الہ الا اللہ، دوسرا استغفر اللہ کرنا، تیسرا لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا، چوتھا صدقہ خیرات کرنا اور پانچواں کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھنا، اور کوشش کریں کہ آپ درود ابراہیم پڑھیں۔ انشاءاللہ پھر آپ دین اور دنیا کی تمام نعمتوں سے مالا مال ہو جائیں گے۔ آپ اللہ کی ذات سے جو مانگو گے اللہ کی ذات ان قرآن کلمات کے صدقے آپ کو ضرور عطا کرے گی۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آپ آج یہ عمل خود بھی کریں، اپنے عزیز و قریب، اپنے جاننے والوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس عمل سے مستفید ہو سکیں اور آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ جزاک اللہ۔